اور یہ बेगैरत आदमी मैंने जिंदगी में पहली बार मैंने इसको गाली दी है। इसने मुझे गालियां दिलवाई हैं, अपने लोगों से मैंने हमेशा बर्दाश्त की है। इसने मुझे एथियस्ट से गालियां दिलवाई हैं, मैंने हमेशा बर्दाश्त की है। लेकिन इससे मैं कम कुछ नहीं कह सकता कि ये बेगैरत आदमी कह रहा है कि लोग वहां से चले जाएं। तुम क्यों नहीं चले जाते? अच्छा बस अब कायम रहना है। अस्सलाम वालेकुम सभी देखने वालों का वेलकम है मेरे शो में जिसका नाम है लो सामो। लेकिन ये जो मोहतरम रह गए थे, ये कैसे पीछे रह सकते थे? आखिरकार रैंड कॉर्पोरेशन है, कुछ ना कुछ तो करके देना है उनको। रैंड कॉर्पोरेशन हम है इनके बकौल। रैंड कॉर्पोरेशन तो वो है जिन्होंने देवबंद और बरेली दो शहरों के नाम के ऊपर फिरके बना दिए और करोड़ों मुसलमानों को डिवाइड कर दिया। तो ये फरमा रहे हैं कि अब मुआखात कर ली जाए कि इन लोगों को वहां से निकाल लिया जाए। क्यों? तुम जेहलम से क्यों नहीं चले जाते? मैं आपको बताता हूं। देखें, इधर एक मोटिवेशनल स्पीकर था, उसने मौलवियों का फ्रंट मैन, उसने मासूम सी शक्ल बना के कहा कि मेरा तो दिल करता है मैं आज जाके फिलिस्तीन शहीद हो जाऊं। यस पीपल को, और बगैर जज्बाती हुए कहीं नारे की बात नहीं करें। यस पीपल को। लेकिन पाकिस्तान के पासपोर्ट पे कोई इसराइल जा नहीं सकता। हम मजबूर हैं कि हम जा नहीं सकते। कुछ दिनों बाद अल्लाह ताला ने उसे नंगा कर दिया, उसका नीदरलैंड का पासपोर्ट निकल आया अपना। भाई वाह क्या गजब टू बी आजाद। उसके पास नेशनलिटी नीदरलैंड की, यानी कि हॉलैंड, पुराना नाम नीदरलैंड। आप इफ आई टेक द लिबर्टी टू आस्क, आप ड्यूल नेशनल भी हैं? जी आई एम। अच्छा, तो कौन से मुल्क की नेशनलिटी आप? नेदरलैंड्स। जो यूरोपियन यूनियन में है, तो यूरोपियन यूनियन के मुल्क का जिसके पास नेशनलिटी या पासपोर्ट हो वो तो भाई आज इसराइल जा सकता है। तो अब क्या उनके मानने वालों का काम नहीं है कि उनसे पूछें कि भाई जाओ ना इसराइल, क्यों नहीं जा रहे हो? क्योंकि तुमने खुद कहा था कि मैं तो जा नहीं सकता वरना मैं चला जाता। आपको गवाह बनाना चाहता हूं कि आप रसूलुल्लाह से ये हमारी शिकायत न कीजिएगा कि हमने फलस्तीनियों को छोड़ दिया था। हम मजबूर हैं कि हम जा नहीं सकते। क्योंकि तुमने खुद कहा था कि मैं तो जा नहीं सकता वरना मैं चला जाता। तो भाई तुम्हारा पासपोर्ट तो इंजीनियर साहब ने अरेंज कर दिया। किड्डी कहानी करा दे ਤੁਹਾਨੂੰ एक्टिंग करके मुंह बना बना के झूठ मार दे। जाओ, क्यों नहीं जा रहे हो? Why? There has to be a reason. ये सिर्फ मेरे भाई आप लोगों का खून करवाते हैं ताकि उस्मानी साहब के बारे में जो शेर अफजल मरवत ने कहा, क्या वो गलत कहा है? मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने कहा कि जहाज फर्ज हो चुका है, अब जहाज के लिए निकलना होगा। तो क्या समझते हैं कि पार्लियामेंटेरियंस उसमें कितना हिस्सा डालेंगे? ये जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब पे फर्ज है कि जिहाद का आगाज अपने घर से करें। ऐसे तो नहीं होता है। और वो मर्सिडीज जिसमें वो फिरते हैं वो बेच दें और फलस्तीनियों को दान कर दें। BMW सर 8 करोड़ की। BMW 8 करोड़ की, सिर्फ BMW 8 करोड़ की नहीं है। माशाल्लाह मुफ्ती तकी उस्मानी साहब मतलब दामे बरकत हो। होना चाहिए था शेर अफजल मरवत साहब को झूठा साबित करते हैं तकी उस्मानी साहब, उसी शाम को वीडियो बनाते हैं कि देखो मैं अपनी गाड़ियां बेच रहा हूं और ये मैं गजा के मुसलमानों को पाकिस्तान से रवाना कर रहा हूं, ये लो आ जाओ आके देख लो। और एक्टिंग देखें, लगता है जी दुनिया का सबसे बड़ा आशिक रसूल ये है। इसकी बजाय लोग कह रहे हैं जी एक आलिम दीन की तौहीन कर दी। वो आलिम दीन जब दावे इतने बड़े बड़े करेगा तो तौहीन तो ऑटोमेटिकली होगी ना। ठीक है, जब आप इतनी बड़ी बड़ी छोड़ेंगे जो आपसे संभाल ही ना जाए तो फिर आपके साथ यही कुछ होगा। छड्डो जेडी फड़ी भी जाए। और फिर जो रियलिटी बताता है उसके खिलाफ कैसा प्रोपेगेंडा करते हैं ये लोग, बेशर्मी के साथ आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट मेरी वीडियोस काटते हैं और मुझे जोड़ रहे हैं कि मैं जनाब ट्रंप के बयानियों को लेकर चल। इनके साथ कौन सी मुवाहात करो कि निकालो उनको? यही तो ट्रंप कह रहा है, यही इंजीनियर भी कह रहा है, यही नेतन्याहू कह रहा है। क्यों हमें इंजीनियर ट्रंप और नेतन्याहू एक पेज पे मिल रहे हैं? क्यों? मैं लानत भेजता हूँ जी ट्रंप के ऊपर भी, और उसके नाजायज बच्चे इसराइल के ऊपर भी लानत भेजता हूँ, और यहाँ पे भी जो मौलवी और उनकी जो जायज औलादे हैं जो मेरे ऊपर झूठे इल्जाम लगाते हैं उन पर भी लानत भेजता हूँ। मैंने क्यों उन्हें सपोर्ट करना है? सारी जिंदगी इस आदमी ने आपको बताया है कि जनाब हुसैन ने क्या कुर्बानी दी है। ये वो लोग हैं जिनके लिए इमाम ज़ैनुल आबिदीन के ये दिल तोड़ देने वाले जुमले मौजूद हैं कि ये वो लोग हैं जो मेरे बाबा के खून में लुकमे डुबो के खाने वाले हैं। वो तोड़ा के लेना देना हुसैन नाल है। कोई आदमी डिबेट करने के लिए मौसूफ के दरवाजे पे आए तो अंदर से दरवाजा बंद करते हैं। उलमा को जवाब देने के लिए यहाँ आने की जरूरत है। वैसे सारा अपनी ऊट पटांग बकवासियात तुम लोग वीडियोस में रिकॉर्ड कराते हो और मुझे जवाब देने के लिए इधर आते हो, ये शरारत करने आते हो। इधर जो भी आएगा सीधा थाने में जाएगा। भाई एक कान खोल के सुन लो, पाकिस्तान के कानून में इस तरीके से आप किसी के घर में दाखिल नहीं हो सकते। ऑडियंस के तौर पे आना जरूर आओ। तुम आपस में एक दूसरे के मदारिस में इस तरह ही जाते हो। बरेलवी इकट्ठे होकर देवबंदियों के मदरसे में जाते हैं कि भाई उसामा अरमान में तुम्हें काफिर करार दिया है तो हम तुम्हें शहादत के दर्जे पे पहुंचाने के लिए आ गए। गए कभी? इधर क्या लेने आते हो? ये नहीं कहते कोई मेरे साथ मुवाहात करो यार, मुझे निकालो यहां से। मैंने तो एज ए लास्ट रिजल्ट ये ऑप्शन पेश किया था कि अगर मुसलमान मुल्क लड़ने के काबिल नहीं है ना, जो नजर भी आ रहा है, तो एज ए लास्ट रिजल्ट 57 इस्लामिक मुल्क है, मुवाहात करें जो रसूलुल्लाह ने की थी। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाउज़ बिल्लाह को बुज़दिली दिखाई थी जो मुहाजिर बुलवा लिए थे मदीना शरीफ? ठीक है, तो हिजरत करना कोई बुरी चीज नहीं है। एज ए लास्ट रिजल्ट इस वक्त जरूरत है क्योंकि वो तो मार देंगे उनको। 80 लाख के करीब मुसलमान है। हाँ, जो मुजाहिदीन है जिनके पास हुनर है, लड़ना चाहते हैं, वो बेशक उधर रहे, लेकिन वो तो आटे में नमक के बराबर भी नहीं है। लेकिन बच्चों को, औरतों को तो ढालना ना बनाया जाए, इनको तो ह्यूमन शील्ड के तौर पे यूज ना किया जाए। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। देख ले, जो फलस्तीन के प्रागजीन कैंप थे उसमें 30 नस्लें उनकी जवान हो चुकी हैं। जो 48 और 67 के निकले में वो आज तक वापस नहीं आ सके। तो मुझे बताएं ये गजा के लोग बेचारे कैसे वापस आएंगे? क्योंकि वो इस वक्त ताकतवर हैं। इंजीनियर के मुंह से ये बात क्यों नहीं निकलती
کہ اگر کچھ بھی نہیں اگر ہو سکتا نا مسلمان ملک اس میں اگر عملی طور پہ جنگ نہیں کر سکتے تو اسرائیل کو صرف یہ پیغام دے دو کہ ایئر کور ہم دے رہے ہیں، گراؤنڈ میں تم اپنی IOF کو بھیجو، وہاں پہ جو فلسطینی ہے وہ تم سے پوچھ لیں گے جب آمنے سامنے جنگ ہوگی، لیکن یہ جو امبیلنس ہے پاور کا، اس میں بیلنس ہم لے کے آتے ہیں۔ اگر تمہارا کوئی طیارہ غزہ جاتا ہے تو ہم بھلے فل فلیج جنگ پہ نہیں جا رہے ہیں، لیکن وہاں کے جو مظلومین ہیں ان کو ہم ایئر کور ضرور دیں گے۔ اور یہاں میں دیکھ رہا ہوں ایک بندے نے جناب وہ ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ اگر پاکستان اور اسرائیل کی جنگ ہو جائے تو کون سا ملک جیتے گا؟ اور بھائی پاکستان اور اسرائیل کی اگر جنگ ہو نا اور دنیا میں اور کوئی دوسرا ملک نہ ہو جو اسرائیل کو سپورٹ کرے پھر تو پاکستان جیت جائے گا، لیکن ان بیوقوفوں کو کون سمجھائے کہ اسرائیل اکیلا ملک نہیں ہے، 50 کے قریب نیٹو کے ممالک اس میں شامل ہیں۔ اور میں آج آپ کو پریڈکٹ کر رہا ہوں اگر خدا نہ خواستہ یہ جنگ ہو تو ترکی جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا، ترکی کی فوج پاکستان کے خلاف لڑے گی نیٹو میں ہوتے ہوئے۔ آج بھی نیٹو میں سب سے زیادہ فوج ترکی کی ہے۔ تو پھر میں پوچھوں گا بھی مسلمانوں کا لیڈر، ایک لیڈر تو یہاں ڈیالہ میں باندھا ہے، دوسرا لیڈر جو طیب اردگان ہے وہ پاکستان کے خلاف لڑ رہا ہوگا کیونکہ ان کا معاہدہ ہے نیٹو کے ساتھ۔ تو طیب اردگان کو کیوں نہیں کہتے کہ وہ نیٹو سے علیحدگی کا اعلان کر دے اور اسرائیل کا بائیکاٹ کر دے؟ نہیں کر سکتے بھائی، یہ سارے صرف جذباتی تقریریں کر سکتے ہیں۔ گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ پاکستان اگر آج جنگ لڑتا ہے وہ جنگ اسرائیل کے خلاف نہیں ہوگی، وہ جنگ امریکہ کے خلاف ہوگی، وہ گریٹ برٹن کے خلاف ہوگی، وہ فرانس کے خلاف ہوگی، وہ نیٹو کے 50 کے قریب ملکوں کے خلاف ہوگی، جس میں کم از کم 2 اسلامک ملک تو ہیں، البانیہ اور ترکی۔ ٹھیک ہے، تو مجھے بتائیں اکیلا پاکستان لڑ سکتا ہے؟ ہم 25 کی 25 کروڑ عوام کو بھی فوجی بنا لینا تب بھی ہم ان کے ساتھ نہیں لڑ سکتے۔ اور یہ جو پیچھے رہ گیا ہے انجینئر جہلم والا، یہ کیوں غلط ہے؟ اس لیے کہ ان لوگوں نے اپنی غیرت بیچ دی ہے، ان لوگوں نے اپنی وہ ساری زندگی حسین فروشی کرنے کے بعد آج جب اٹھنے کا وقت آیا ہے تو یہ لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ اپنی غیرتوں کو سائڈ پہ رکھ۔ پوری ڈٹائی کے ساتھ اس طریقے سے خود سے ایک بات بناتے ہیں، اس میں رنگ بھرتے ہیں اور پھر خود سے اس کا جواب دینا شروع کر دیتے ہیں۔ انجینئر صاحب نے یہ کہا تھا، ہماری طرف سے یہ جواب، میں نے وہ بات ہی نہیں کی ہوتی۔ اب جو باتیں ان کو ہم ریئلٹی کے طور پہ بتاتے ہیں یہ کہتے ہیں نہیں بزدلی ہے، تو جاؤ نا یار، جاتے کیوں نہیں ہو؟ کوئی بھی نہیں ان میں سے جا رہا۔ جب تم نے بھی ولاگ بنانے ہیں اور میں نے بھی یوٹیوب کے اوپر ریئلسٹک پکچر لوگوں کے سامنے رکھنی ہے تو تم میں اور میرے میں فرق کیا رہ گیا؟ مجھے جھوٹا ثابت کرو تاکہ عثمانی صاحب کو کندھوں پہ اٹھاؤ، مفتی منیب کو کندھوں پہ اٹھاؤ اور پیدل جو ہے بارڈر کراس کر جاؤ۔ یار مجھے جھوٹا ثابت کرو، یا ان کے بچے جائیں وہاں پہ، کوئی بھی نہیں جائے گا بھائی۔ یہ صرف مسلمانوں کا لہو گرماتے ہیں، گراؤنڈ ریئلٹی سے بالکل دور ہیں، اور جو انہیں حقیقت بتاتا ہے کہ بھائی یہ اسے کہتے ہیں جہاد کے منکر ہے۔ بھائی جہاد کا منکر تو ہے ہی کافر، لیکن ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ جہاد فرض کس وقت ہوتا ہے، اور اگر جہاد فرض ہو جائے تو اس وقت آپ نے معاملات کو کیسے لے کے چلنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، اسلام نے ان چیزوں کی شرائط رکھی ہیں، ان کے ساتھ ہوگا، نہ کہ یہ کہ آپ نے جذباتی طور پہ سلطان رائی کی طرح بیلچے کے اوپر جو ہے وہ گولیوں کو روکنا ہے۔ وہ سلطان رائی روک سکتا ہے بھائی، یا کوئی صوفی بزرگ روک سکتے ہیں، ہم بیلچوں پہ گولی نہیں روک سکتے بھائی۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی اس لیے نہیں دی ہے کہ ہم جو ہے وہ کسی ایسے سسٹم کا حصہ بن جائیں کہ جس میں نہ دنیا کی کامیابی ہو اور نہ آخرت کی کامیابی ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دی ہے، ہم نے عقل اور شعور کو استعمال کر کے اپنے معاملات کو لے کے چلنا ہے۔ تو میں نے مواخات کا جو ایک کنسیپٹ دیا وہ ایز اے لاسٹ ریزارٹ دیا تھا، اور وہ بھی ان لوگوں کے لیے جو عام ہے، 80 لاکھ کے قریب لوگ، اور اس کے پیچھے پورا ٹریک ریکارڈ ہے۔ 1948 کے نکلے ہوئے آج تک واپس نہیں آ سکے فلسطین، 1967 کے آج تک واپس نہیں آ سکے۔ یہ جو بیچارے نکلے ہوئے ہیں، یہ جب واپس آتے ہیں اوپر سے بم مارتے ہیں، ان کو شہید کر دیتے ہیں۔ تو بھائی اس وقت جان بچانا فرض ہے، ان لوگوں کو تو کم از کم مسلمان ملک جو ہے اپنا دیں، اور جو لڑنے والے مجاہدین ہیں، جو کانفیڈنٹ ہیں، وہ اپنے مشن کو جاری رکھیں۔ ان کو کون کہہ رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ اپنا مشن چھوڑ دیں، نعوذ باللہ۔ لیکن عورتوں اور بچوں کو تو ڈھالنا نہ بنایا جائے، ان کو تو تختہ مشق نہ بنایا جائے۔ اس طرح میری باتوں کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ کاٹتے ہیں اور پھر بے عزت ہوتے ہیں۔ مجھے بھی لوگ ای میل کر رہے ہیں، جی انجینئر صاحب آپ نے کیا کہہ دیا۔ جب میں ان کو پوری ویڈیو بھیجتا ہوں پھر وہ کہتے ہیں کہ یار یہ کیسے لوگ ہیں، تو پھر میں ان کو بتاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے صوفیوں کے چہرے بے نقاب کیے، اللہ نے ہمارے پلیٹ فارم کے ذریعے موٹیویشنل اسپیکرز کو ننگا کر دیا، مولویوں کے فرنٹ مین لوگ جو صرف ویلاگ بنانے اور اپنے ڈالرز پورے کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے یہاں پہ، ان کو بے نقاب کر دیا۔ اللہ کا شکر ہے، ہم پوری سچائی کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ جس چیز کو صحیح سمجھتے ہیں وہ پبلک کے سامنے رکھتے ہیں۔ میں بھی یہ ساری مکاری کر سکتا تھا یار، اگر تقی عثمانی نہیں گیا، ٹھیک ہے جی، کوئی فرنٹ مین نہیں گیا جہاد کے لیے، کوئی موٹیویشنل اسپیکر نہیں گیا، تو میں بھی نہ جاتا اور میں بھی ان کی طرح باتیں کرنا شروع کر دیتا۔ لوگ آج وہ ایسے جناب کہہ رہے تھے انجینئر صاحب نے کیا تقریر کر دی، لیکن انجینئر منافق نہیں ہے نا بھائی، انجینئر کو اپنی قبر و آخرت کی فکر ہے نا بھائی، انجینئر کو پتا ہے کہ اللہ تو میرے دل کے حال کو جانتا ہے نا، میں کیا دھوکہ دے رہا ہوں عوام کو، میں ہاتھی کے دانت کیا شو کر رہا ہوں۔ تو جو میرے دل میں تھا، جو قرآن و سنت کی روشنی میں حق بات تھی، میں نے بتائی، چاہے وہ پبلک کو بری لگے یا اچھی لگے۔ میں نے تو اتنی جو ہے وہ پاپولر پولیٹیکل جماعت کا لحاظ نہیں کیا جو کلٹ بن چکی تھی اور ان کا لیڈر، اور اللہ نے ان کے مقابلے میں ہمیں سرخرو کیا۔ مولوی تو شاہی کوئی نہیں ہے، یہ تو ویسے ہی آخری سانس لے رہے ہیں اور ان کے ماننے والے، ٹھیک ہے۔ اور یہ طاقت ہے سچائی کی اور اخلاص کی، ورنہ مجھے بتائیں اکیلا بندہ کیا کر سکتا ہے۔ اللہ نے لاکھوں آج اسٹوڈنٹس دیے ہیں، اس سچائی کی برکت سے دیے ہیں، جنہوں نے ہمارے ہاتھ مضبوط کیے ہیں، اور اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ ان مولویوں کی بھی میمز بن رہی ہیں، ان موٹیویشنل اسپیکرز کی بھی میمز بن رہی ہیں، ان مولویوں کے فرنٹ مینوں کی بھی میمز بن رہی ہیں، ان مفتیوں کی بھی میمز بن رہی ہیں، اپنی غلط حرکتوں کی وجہ سے۔ میری کبھی خواہش نہیں تھی کہ ایسا ہوتا، لیکن اب مجھے بھی لگتا ہے کہ جو لوگ میمز بنا رہے ہیں واقعی ان لوگوں کو علمی بات سمجھ نہیں آتی ہے، ان کا علاج میمز ہی ہے۔ لو سامو
देसी फनकार, आए सदके ओल्ड्स आर नथिंग, थैंक्स। ये सारे वो चैनल्स हैं हमारे स्टूडेंट्स के जो इनको बड़ा अच्छा जवाब दे रहे हैं। ठीक हो गया जी, उमर भाई तस्वीर बनवा लें और अपना नाम लिखवा दें आप फिलिस्तीन वाली जंग में, मैं आपका नाम नोट कर लूंगा। जिस दिन मैं गया इंशाल्लाह आपसे भी राब्ता करूंगा।